ईद का चांद देखने के लिए तो सारे बैठे थे, लेकिन वो चांद किसी ने देखा जिस चांद से ये पैगाम आए कि गरीब जो है उसके घर में रोटी पकनी चाहिए? ये चांद किसी ने देखा कि किसके घर में अभी तक उसके बच्चों के लिए कपड़े नहीं है? क्या ये चांद किसी ने देखा कि इस वक्त मुल्क के अंदर कितने लोग हैं जो बेरोजगार हैं, कितने लोग हैं जिनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, कितने लोग हैं जिनके बच्चे ईद पर भी कपड़े नहीं पहन सकेंगे? एक चीज बड़ी क्लियर है, बिल्कुल चांद रात है, ईद की तैयारियां हैं, हर शख्स जो है वो ईद की तैयारी कर रहा है। लेकिन मेरा एक गुजारिश है, गुज़श्ता रात मैंने देखा कि जनाब बड़े बड़े हमारे उलमाए कराम कमेटी के मेंबरान ढूंढते रहे चांद को, किसी जगह शहादत मिली, किसी जगह नहीं मिली, लेकिन जो रियासत कहती है हुक्म वही मानना चाहिए, और हुक्म ये इस्लाम के मुताबिक हर लिहाज से है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि ईद का चांद देखने के लिए तो सारे बैठे थे, लेकिन वो चांद किसी ने देखा जिस चांद से ये पैगाम आए कि गरीब जो है उसके घर में रोटी पकनी चाहिए? ये चांद किसी ने देखा कि किसके घर में अभी तक उसके बच्चों के लिए कपड़े नहीं है? क्या ये चांद किसी ने देखा कि इस वक्त मुल्क के अंदर कितने लोग हैं जो बेरोजगार हैं, कितने लोग हैं जिनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, कितने लोग हैं जिनके बच्चे ईद पर भी कपड़े नहीं पहन सकेंगे? देखें, इस मुल्क के अंदर सबसे बड़ी चीज जो है, सबसे जो अहम चीज है वो ये होनी चाहिए कि आप ईद का त्यौहार आए, चांद रात आए, तो कम से कम 90% लोग जो है वो कम से कम ईद के दिन तो अपने बच्चों को कपड़े पहना सके, ईद के दिन तो उनके घर में गोश्त पक सके, ईद के दिन तो उनके घर में सवैयां पक सके। तो मैं एक पैगाम भी ये दे रहा हूँ, आपने प्रोग्राम की हम मुसाफिर से ये पैगाम दे रहे हैं कि अपनी ईद की खुशियों में सबको शामिल रखें, अपने इर्द गिर्द जरूर देखें। अगर हम 5-5 लोगों को नहीं, 3-3 लोगों को नहीं, एक शख्स को भी ये समझ कर कहें कि इसका हक हमने अदा करना है, इसकी गुर्बत के हाथ में हमने रोल अदा करना है, तो आप देखेंगे ये सारी ईद भी मीठी होगी और ईद मजेदार भी होगी, और इस्लामी नुक्ता नजर से भी हम अपना फर्ज पूरा कर देंगे। जहाँ तक पाकिस्तान की सियासत का हाल है, तो इस ईद के बाद पाकिस्तान की सियासत इतनी तेजी से गर्म होने जा रही है कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। बड़ा क्लियर और बड़ा वाज़ेह है। सबसे पहले तो एक चीज जिसे मैं कहता हूँ कि अब सियासत में वो होने जा रहा है जिसके मुताल्लिक किसी ने सोचा भी नहीं था। आज की डेट आप ज़हन में रखिएगा, ईद के 3 दिन निकाल लें, और ईद के 3 दिन बाद आप देखेंगे कि पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातों का टेम्परेचर इंतहाई ऊपर जाएगा। और एक और मैं आपको, तो हमने अपने ही प्रोग्राम में यहाँ पर ब्रेक की थी गवर्नर सिंध की, कि उनकी तब्दीली होने लगी है, तो बहुत से लोगों ने कहा कि नहीं तब्दीली होने वाली, बहुत से लोगों ने बहुत सी और बातें की, लेकिन वक्त ने साबित किया कि हमारी खबर सच साबित हुई। चलिए एक और खबर आपको दे दूं, एक गवर्नर और एक वजीर आला ईद के बाद उनकी कुर्बानी होने लगी। अच्छा, एक वजीर आला और एक गवर्नर की ईद के बाद ना सिर्फ कुर्बानी होने लगी है, बल्कि वो लोग जो है आपको नजर आएगा कि सियासत से मुकम्मल तौर पर आउट होंगे। ये वो खबर मैं आपको दे रहा हूँ जो आपको चंद दिन बाद आप खबर आपके सामने होगी। तो ये ईद है ना, इस ईद और बकर ईद के दरमियान बड़ी सियासी कुर्बानियां होंगी, ठीक है, बड़े बड़े जो बुर्ज हैं वो उल्टेंगे, और आप देखेंगे कि अचानक से सियासत में इतनी तेजी आएगी। ये जो आपको अचानक से सर्द मौसम नजर आ गया ना दोबारा, ये सर्द मौसम में गर्म सियासत आपको नजर आएगी, और इतनी तेजी से गर्म सियासत नजर आएगी कि आप सोच नहीं सकते, आप तसव्वुर नहीं कर सकते। जो ये ईद का सहाफियों के लिए भी तोहफा होगा, ये गर्मा गर्म खबरें मिलेंगी, और ये ईद का जो है सियासतदानों के लिए भी तोहफा भी होगा और इम्तिहान भी होगा। कुछ लोग आपको आउट नजर आएंगे, कुछ ऐसी डील जो पसे पर्दा हो रही हैं वो ओपन होंगी, और कुछ ऐसे लोग जिनके मतलब हम कह सकते हैं कि ये बड़े मजबूत थे, लेकिन आइंदा आने वाले चंद दिनों में आप देखेंगे कि उनकी मजबूती बिल्कुल एक उस खुश्क पत्ते की तरह उड़ जाएगी, खुश्क पत्ते की तरह बिल्कुल मंजरनामे से खत्म हो जाएगी। इस पत्ते को हल्की सी हवा देने से वो पत्ता जो है वो बिल्कुल अपनी जगह से हिल जाता है। बिल्कुल ठीक हो गया राना साहब। साकिब साहब, जिस तरह राना साहब ने निशानदेही की और बात की है रोयत हिलाल कमेटी का जो फैसला था, और उसके बाद हमने देखा है कि कुछ इलाकों में KP में ईद मनाई गई है उसके फैसले के बरक्स, इसको आप किस तरह से देखते हैं? एक तो हमजा साहब, जो हमारे जहाँ पे भी आज जो है वो ईद मनाई गई है, ये KPK के मखसूस इलाके हैं, बन्नू का इलाका है और मुख्तलिफ बाड़ा में और मुख्तलिफ जगह पे ये मैं देख रहा हूँ कि जो बन्नू में जो DIG हैं बन्नू वो और DPO बन्नू वो पुलिस लाइन में उन्होंने अफसरान के साथ ईद मनाई, ईद उल फितर की नमाज भी अदा की और मुख्तलिफ जगहों पे ईद मनाई गई। मैंने इनका नाम इसलिए लिया है क्योंकि ये स्टेट के रियासत के नुमाइंदे हैं, ये वो लोग हैं जो अफसरान हैं
جنہوں نے امپلیمنٹ کرانا ہے اس آرڈر کو جو ریاست پاکستان کا آرڈر ہے. رویت ہلال کمیٹی جو ہے وہ کوئی انڈیویجول، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ حکومت پاکستان اور ریاست پاکستان کی طرف سے تشکیل کردہ ہے. اب فرض کریں کہ رویت ہلال کمیٹی ایک فیصلہ کرتی ہے جو چاند کی رویت کے حوالے سے اس میں کوئی ایشو ہے، کوئی مسئلہ ہے، اس کے باوجود بھی وہی فیصلہ سارے پورے ملک پہ ماننا ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس فیصلے کا جتنا بھی مذہبی لحاظ سے جو اثر ہوگا ہماری ریلیجیس جو معاملے پہ، کہ فرض کریں کہ 29 روزے کے بعد چاند نظر نہیں آیا لیکن رویت ہلال کمیٹی کہیں نہ کہیں سے کہتی ہے کہ فلاں شہادت تھی اور اس کو مان کے کر دیتی ہے، ایکچولی 30 روزے تھے، تو ایک روزہ جس کا مسئلہ ہوگا وہ اس رویت ہلال کمیٹی کے سر ہوگا، وہ عام عوام، عام لوگوں، عام مسلمانوں کے سر نہیں ہوگا. یہ پیورلی ایک ریلیجیس معاملہ ہے. میرے خیال میں اس میں کسی کو سیاست کرنی بھی نہیں چاہیے. میں دیکھ رہا تھا ایمل ولی خان صاحب نے بھی کافی جو ہے وہ غصے سے بھرا ٹویٹ کیا تھا کہ، اور کچھ لوگ پشاور سے بھی، کہ جو ہمارے پختون بھائی ہیں ان کی شہادت کو رویت ہلال کمیٹی کیوں نہیں مان رہی. حالانکہ رویت ہلال کمیٹی میں ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک پورا پیرامیٹرز ہیں، ان کے تحت کسی بھی شہادت کو ہم پرکھتے ہیں اور اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں، اس کے بغیر ہم نہیں کر سکتے. اگر شہادت قابل قبول ہو تو اس کو قبول کیا جاتا ہے، وہ کسی بھی علاقے کسی بھی جگہ سے ہو تو وہ قابل قبول نہیں. آپ نے دیکھ لیا کہ وہ مسجد قاسم علی خان جو ہمیشہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی جانب سے رات 10 بجے کہیں نہ کہیں اعلان ہو ہی جایا کرتا تھا، انہوں نے بھی یہ اعلان کیا کہ جتنی بھی شہادتیں آئیں وہ قابل قبول نہیں تھی، ان کے پیرامیٹرز پر پورا نہیں اتر رہی تھی. انہوں نے کہا کہ عید جو ہے وہ نہیں بنتی. تو اس کا مطلب بڑا سمپل اور سادہ سا ہے کہ اس میں علماء کرام ان علاقوں کے جہاں پہ آج عید منائی گئی ہے، وہاں کی اسٹیٹ کی اتھارٹیز ان کو یہ یقینی بنانا چاہیے کہ امپلیمنٹ کروائیں، اور کوئی جو ہے وہ اپنی انڈیویجول حیثیت میں اپنی کو 1.5 کی مسجد بنا کے وہ اعلان کر دے، ایک ضلع میں اعلان ہو جائے، دوسرے میں بھی، تیسرے میں، ہر کوئی اپنا معاملہ کر رہا ہے. اچھا دیکھیں پورے پنجاب میں، سندھ میں، ایون جو بلوچستان میں، یہ جو ہزارہ کا بیلٹ ہے یہاں پہ، یہ میں بات کر رہا ہوں ہری پور، ہزارہ اور مانسیرا، ایبٹ آباد، ان علاقوں میں کہیں پہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. جن علاقوں میں ہوتا ہے وہاں اسٹیٹ کو اپنی ریٹ جو ہے وہ منوانی چاہیے اور یقینی بنانا چاہیے کہ جو رویت ہلال کمیٹی کا فیصلہ ہے اسی کے مطابق جو عید منائی جائے. میں ایک اور پڑھ رہا تھا پشاور سے، یا اس کے پی کے علاقے سے ہمارے دوست ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ ایک سائڈ پہ روزہ ہے، دوسری سائڈ پہ عید ہے، قریبی علاقے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں روزہ تو میں نے رکھا ہوا ہے، تو میں عید والے جو جہاں عید منا رہے ہیں وہاں پہ بھی جاؤں گا، ان سے ملوں گا، پھر واپس آ کے روزہ بھی افطار کروں گا. بالکل ایسی صورتحال ہے. دو عیدوں کا یہ معاملہ ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس کے حوالے سے ہم نے پوری دنیا کے ریاستی ادارے جو ادارہ ہوتا ہے مخصوص کردہ، جیسے رویت ہلال کمیٹی ہے پاکستان میں، وہ جو فیصلہ کرتی ہے، اور وہی باقی ممالک میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ریاست کا یہ فیصلہ، ریاستی ادارے کا جو فیصلہ ہے وہی ایکسیپٹیبل ہوتا ہے اور اسی کے مطابق عید منائی جاتی ہے. یہاں پر بھی ایسا ہی ہونا چاہیے، اور اس حوالے سے علماء کرام کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے. ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک جی. عید کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں تو دو چیزیں سامنے آئی ہیں. ایک کوٹ لکھپت سے خط سامنے آیا ہے جو لکھا گیا ہے، ادھر جو لیڈرشپ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اور وہ نماز عید کے اہتمام کے حوالے سے ہے. دوسرا خط جو وزیر اعظم صاحب کو لکھا گیا ہے وہ لکھا ہے جناب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کی جانب سے، اور انہوں نے ملاقات کے حوالے سے بات کی ہے. رانا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو خط لکھا گیا اس کا کچھ جواب آئے گا؟ اس کی اہمیت کیا ہے؟ نہیں، یہ خط صرف ایک خانہ پوری کے لیے کہتے ہیں. میں آپ کو بڑا کلیئر بتاؤں، میری اس معاملے پہ ان کے کچھ لوگوں سے بات ہوئی. میں نے کہا کیا خط تو پہلے بھی لکھے گئے تھے، اور یہ پہلا خط نہیں ہے، یہ وزیر اعلیٰ کا تیسرا خط ہے. تو میں نے کہا کیا پہلے دو جو خط تھے ان کے جواب بہتر آ گئے تھے؟ کیا ان پہلے 2 خطوں میں جو انہوں نے کہا تھا اس پہ عمل ہو گیا تھا؟ تو اس نے کہا جی یہ ہم خط جو لکھ رہے ہیں، یہ جو خط بھیج رہے ہیں، یہ خالی خط نہیں ہے، یہ ہم ایک اپنا صفحہ مثل پورا کر رہے ہیں تاکہ کسی بھی سٹیج پر کسی بھی لمحے اگر کوئی شخص بات کرے تو ہم اسے یہ کہہ سکیں کہ یہ دیکھ لیں ہم نے ہر جگہ پر جا کر دستک دی تھی، ہر جگہ پر جا کر یہ کہا تھا کہ خدا را ہمارے لیے کچھ کریں، خدا را ہمیں انصاف دیں. ہم نے تاکہ کل کو یہ نہ کوئی کہے کہ آپ نے کیا وزیر اعظم پاکستان سے یہ بات کی، کہ آپ نے وزیر اعظم پاکستان کو یہ درخواست دی، کہ آپ نے وزیر اعظم پاکستان کو قانونی طور پر یہ کہا. تو اس نے کہا ہم تو اس چیز کو پورا کرنے کے لیے
उन तमाम मामलात को देखने के लिए ये सब कर रहे हैं। ये लेटर जो है ये एक सफ़े से लेटर मत समझे, उस लेटर का लिखा जाना, उस लेटर की कॉपी को सबको तकसीम करना, ये बाकायदा तहरीक इंसाफ अपना केस मजबूत कर रही है, वज़ीर-ए-आला केपी के अपना केस मजबूत कर रहे हैं कि हमने किसी भी बड़े एहतजाज से पहले, किसी भी बड़ी मूवमेंट से पहले हर उस जाके दरवाजे पे दस्तक दी है, हर उस जगह जाके कहा है कि जहाँ से हमें कहा जा सकता है कि आप आईनी कानूनी फलां शख्स जो है उसके आगे आपने दरखास्त करनी थी, उसके नोटिस में लाना था। उसने कहा नोटिस में तो सबके मौजूद था, लेकिन ये सब कुछ जो हम लिख रहे हैं, हम दे रहे हैं, उसका असल मकसद यही है कि कम को कम अज कम ये कह सकें कि हाँ भाई हमने फलां शख्स के नोटिस में बुलाई, बाय रिटर्न भी लिख के दिया और सारा कुछ किया। और उसके बाद जाके अगर हम उस बात को नहीं मानते, बात किसी और तरफ लेकर जाते हैं और उस पर अमल नहीं करते, तो हम कल को जब एहतजाज के लिए निकलेंगे तो हमें कोई भी तीसरा शख्स जब ये कहेगा कि आपने गलत किया है, आप गैर कानूनी कर रहे हैं, तो हम उन्हें बताएंगे कि हमने कानून के सारे दरवाजे खटखटाए और जब वहाँ से इंसाफ नहीं मिला तो इंसाफ लेने के लिए जो हमें करना पड़ता है हमने वो किया।